बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 880 के दोस्तों की खिदमत में फैजुल हसन नसीम एक नई वीडियो के साथ हाजिर है और आज गुफ्तगू होगी एक बहुत ही अहम, बहुत ही दिलचस्प मौजू के हवाले से। और इस मौजू का तज़किरा इस तरह करूं कि दुनिया भर के इंसान अपनी जिस्मानी सेहत के जिन पहलुओं के हवाले से सबसे ज़्यादा फ़िक्रमंद रहते हैं उनमें से एक है उनकी दिमागी सेहत और उनकी जहनी सलाहियत। बच्चे हों, नौजवान हों, उधेड़ उम्र हों, बुजुर्ग हों, सबको अपनी याददाश्त और अपनी जहनी सलाहियतों के बारे में बेलमूम कुछ न कुछ शुबा ही रहता है। और अगरचे कभी कभार भूल जाना मामूल की ज़िंदगी का हिस्सा है। ख़ास तौर पे आज की इंतहाई मसरूफ़ और तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में तो ऐसा हो जाना कोई अनहोनी बात नहीं है, लेकिन ऐसा एक ही वाक़या हमें अपनी याददाश्त के हवाले से बहुत ज़्यादा तशवीश में मुब्तला कर जाता है। आज हम अपने दोस्तों से ज़िंदगी के इसी इंतहाई अहम पहलू के हवाले से कुछ बातें करने लगे हैं और इस हवाले से हम अपने दोस्तों को कुछ ऐसी टिप्स, कुछ ऐसी तजावीज़ देने लगे हैं जिन पर अमल करके वो न सिर्फ अपनी याददाश्त को, अपनी जहनी सलाहियतों को बरकरार रख सकते हैं बल्कि इनमें बेहतरी ला सकते हैं, इनमें निखार पैदा कर सकते हैं। हम अपने दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे कि वो हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखें ताकि इसमें फ़राहम की गई तमाम मालूमात को सही तौर पर जान सकें और फिर उनका सही इस्तेमाल कर सकें। तो हम मज़ीद कुछ बात करने से पहले हम अपने दोस्तों का एक छोटा सा इम्तहान लेना चाहेंगे। क्या आपको मालूम है कि एक इंसानी दिमाग में औसतन कितनी मालूमात ज़ख़ीरा करने की गुंजाइश है? हमें मालूम है कि आपको इस सवाल का जवाब मालूम है क्योंकि हम अपनी पहली वीडियो में आपको ये बता चुके हैं कि एक इंसानी दिमाग में औसतन 2.5 पीटाबाइट्स के करीब इसके लगभग मालूमात ज़ख़ीरा की जा सकती हैं। सवाल ये है कि ये मालूमात कहाँ ज़ख़ीरा होती हैं, और इसका जवाब ये है हमारे दिमागी खलियों में। और इनमें सबसे नुमायाँ खलिए वो हैं जिन्हें न्यूरॉन्स कहा जाता है। इंसानी जिस्म के तमाम आज़ा का आपस में रब्त और राब्ता, इनके दरमियान हम आहंगी, इनके दरमियान मालूमात का तबादला, ये सब काम न्यूरॉन्स के ज़रिए ही सर अंजाम पाते हैं। चुनांचे जब तक हमारे न्यूरॉन्स और हमारे दूसरे दिमागी खलिए सेहतमंद हैं, हमारी जहनी सलाहियतें, मसलन हमारी याददाश्त, हमारी मामलात मसाइल को हल करने की सलाहियतें सब ठीक रहती हैं। अगर हमने अपनी याददाश्त, अपने दिमाग और अपनी दिमागी सलाहियतों को सेहतमंद रखना है तो हमें अपने दिमागी खलियों को, ख़ास तौर पर न्यूरॉन्स को और आसाबी रेशों को सेहतमंद रखना होगा। सवाल ये है कि इन खलियों को किस तरह से सेहतमंद रखा जा सकता है या इनकी सेहत को किस तरह से बेहतर बनाया जा सकता है। इन सवालों का जवाब हासिल करने के लिए हमें पहले ये समझना पड़ेगा कि हमारे दिमागी खलिए यानी न्यूरॉन्स वगैरह की कीमियाई तरकीब क्या है, इनकी कीमियाई साख्त क्या है, इनकी केमिकल कंपोजिशन क्या है, और ये न्यूरॉन्स आपस में और जिस्म के दूसरे आज़ा और खलियों से राब्ते के लिए कौन कौन से कीमियाई मुरक्कबात इस्तेमाल करते हैं। जनाब, ये न्यूरॉन्स इन राब्तों के लिए जो मुरक्कबात इस्तेमाल करते हैं उनकी कोई लगभग 8 के करीब किस्में हैं। इनमें एसिटाइलकोलिन, नॉरेड्रेनालिन, ग्लूटामीन, डोपामीन, गैबा यानी गैमा अमीनो ब्यूटारिक एसिड, सेरोटोनिन, प्योरीन्स, हिस्टामीन्स, इस तरह के मालिक्यूल्स, इस तरह के कीमियाई मुरक्कबात शामिल हैं। और अगर ये कीमियाई मुरक्कबात या इनसे मुतअल्लिका मुरक्कबात दिमागी खलियों को खातिर ख़्वाह मिकदार में दस्तयाब ना हो तो दिमागी खलियों की कारकर्दगी और उसके बायस दिमाग की सलाहियत मुतासर होती है। गोया अगर आपने अपनी याददाश्त को, अपनी दिमागी सलाहियतों को बेहतरीन रखना है तो फिर आपको अपने दिमाग के खलियों को यानी न्यूरॉन्स को ये मुरक्कबात और इनसे मुतअल्लिका मुरक्कबात खातिर ख़्वाह मिकदार में फ़राहम करने होंगे ताकि न्यूरॉन्स और दिमाग अपनी सलाहियतों का भरपूर इज़हार कर सकें। सवाल ये है कि क्या ऐसा मुमकिन है? जनाब, साइंसदान ये कहते हैं कि जी हाँ, ऐसा मुमकिन है। आप अपने दिमाग को, अपने दिमागी खलियों को इनके दरकार मुरक्कबात फ़राहम कर सकते हैं, खातिर ख़्वाह मिकदार में फ़राहम कर सकते हैं, और वो भी बहुत ही कुदरती अंदाज में।
एक, अपनी खुराक के ज़रिए, दो, अपने रोज़मर्रा के आमाल व अफ़ाल के ज़रिए। आइए इन्हीं दो पहलुओं का एक एक करके जायज़ा लेते हैं। वाज़ेह रहे कि इस गुफ्तगू में हम जो तजावीज़ आपको दे रहे हैं और जो तरीक़े आपको बता रहे हैं, ये सब मुख्तलिफ साइंसी तहकीकात का नतीजा हैं। इनमें से कोई भी बात, कोई भी मशवरा तुक्का नहीं है, हवाई बात नहीं है। सबसे पहले आ जाइए जनाब अपनी खुराक की तरफ, और इसमें पहली बात कि हमारे जिस्म में, इंसानी जिस्म में सबसे ज़्यादा तवानाई इस्तेमाल करने वाला उज़्व, सबसे ज़्यादा ग्लूकोज की तलब रखने वाला उज़्व हमारा दिमाग है। लेकिन हमारे जिस्म में ग्लूकोज की बहुत ज़्यादा मिक़दार हमारी ज़हनी सलाहियत, हमारी दिमागी सलाहियत पर बुरा असर डालती है। लिहाजा साइंसदान ये कहते हैं कि जहाँ मुनासिब मिक़दार में मीठा खाना ज़रूरी है, वहीं बहुत ज़्यादा मिक़दार में मीठा खाना हमारे लिए नुकसानदेह भी है। चुनाचे दिमागी और ज़हनी सलाहियतों को बेहतर रखने के लिए पहला मशवरा ये है कि अपने खाने में से मीठे की ज़्यादती को ख़त्म कर दें, मीठा कम कर दें। साइंसदानों ने हज़ारों इंसानों पर तहकीक की है और उसके बाद ये इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि जो लोग ज़्यादा मीठा खाते हैं और ख़ास तौर पर सॉफ्ट ड्रिंक्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, उनके दिमाग का हुजूम कम हो जाता है और यूं उनकी याददाश्त बुरी तरह से मुतासर होती है। सो बाकायदगी से सॉफ्ट ड्रिंक्स, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स पीने वाले लोग और बहुत ज़्यादा मीठा खाने वाले लोग मुहतात रहें, क्योंकि ये मीठा उनकी ज़हनी और दिमागी सेहत को किसी भी वक्त मनफी तौर पर मुतासर कर सकता है। दूसरी बात, चूँकि हमारे दिमागी खलियों का एक बहुत बड़ा हिस्सा कुछ ख़ास किस्म के चिकने मादों से बना हुआ होता है, लिहाजा हमारी खुराक में कुछ ख़ास किस्म की चिकनाइयों का इस्तेमाल इन खलियों की सेहत और यूँ हमारी याददाश्त और हमारी दिमागी सलाहियतों को बरकरार रखने और उन्हें बेहतर बनाने में मददगार साबित हो सकता है। और इनमें सबसे अहम वो चिकनाइयाँ हैं जिन्हें ओमेगा 3 फैटी एसिड्स कहा जाता है और जो मछली के तेल में बकसरत पाई जाती हैं। इसी तरह से खुश्क मेवाजात यानी ड्राई फ्रूट्स में से अखरोट ओमेगा 3 फैटी एसिड्स का एक बहुत अच्छा ज़रिया है। लिहाजा अखरोट का इस्तेमाल भी हमारी ज़हनी सलाहियतों को बरकरार रखने और उन्हें बेहतर बनाने में मुमिद व मुआविन साबित हो सकता है। तहकीक से ये भी साबित हुआ है कि ओमेगा 3 फैटी एसिड्स के इस्तेमाल से कमज़ोर याददाश्त वाले लोगों की याददाश्त को बेहतर बनाया जा सकता है। चुनांचे अगर आप अपनी याददाश्त को बेहतर बनाना चाहते हैं, अपनी दिमागी सलाहियतों को बेहतर करना चाहते हैं, तो फिर अपनी खुराक में ओमेगा 3 फैटी एसिड्स यानी ऐसे ज़राए जिनके ज़रिए ये फैटी एसिड्स आपको हासिल हो सकें, उनकी मिकदार को बढ़ा दें। खुराक ही के ज़िम्न में साइंसदानों ने दरियाफ्त किया है कि निशास्ते की, जिन्हें हम कार्ब्स कहते हैं, उनकी प्रोसेस्ड और रिफाइंड किस्म हमारे दिमाग के खलियों को नुकसान पहुंचा सकती है। चुनांचे जो लोग बाकायदगी से रेडी टू ईट किस्म के खुराक नाश्ते में इस्तेमाल करते हैं, साइंसदानों ने उनमें गायब दिमागी या डिमेंशिया आम देखा है और उनकी इल्मी और जहनी सलाहियतों को दूसरे लोगों से नुमायां तौर पर कम देखा है। इल्मी और जहनी सलाहियतों में ऐसी ही कमी और अबतरी उन लोगों में भी साइंसदानों ने देखी है जनाब, जिनमें विटामिन डी की कमी पाई जाती है, जो विटामिन डी की कमी का शिकार होते हैं। चुनांचे अगर आप अपनी याददाश्त को बरकरार रखना चाहते हैं, अगर आप अपनी जहनी सलाहियतों को बरकरार रखना चाहते हैं, तो फिर अपने जिस्म में विटामिन डी की कमी ना होने दें। हल्की फुल्की धूप में निकलें, ऐसी खुराक खाएं जो आपके जिस्म की विटामिन डी की ज़रूरियात को पूरा कर सके। ज़रूरत पड़े तो विटामिन डी का टेस्ट कराएं और फिर डॉक्टर के मशवरे से विटामिन डी का कोई मुनासिब सा सप्लीमेंट इस्तेमाल करें। गैर ज़रूरी तौर पर अद्वियात का इस्तेमाल, ख़ास तौर पर एंटीबायोटिक्स का गैर ज़रूरी इस्तेमाल भी दिमागी सलाहियतों पर मनफी असर डालता है। वजह उसकी यह है कि इनसे हमारे निज़ाम हज़म में मौजूद मुफीद बैक्टीरिया हलाक हो जाते हैं, जबकि इन बैक्टीरिया की हमारे निज़ाम हज़म में मौजूदगी हमारी दिमागी और हमारी जिस्मानी सलाहियतों के लिए बहुत अहमियत रखती है।
اسی طرح جناب خوراک ہی میں موجود کچھ اور کیمیائی مادے جن کو ہم فلیونائڈز، اینٹی آکسیڈنٹس یا اینٹی انفلیمیٹری مرکبات کہتے ہیں، ان مرکبات کی موجودگی بھی ہماری جسمانی اور ذہنی صلاحیتوں کو بہتر رکھنے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سائنسدانوں نے بہت سارے انسانوں پر تحقیق کے بعد یہ معلوم کیا ہے کہ جو لوگ باقاعدگی سے خاطر خواہ مقدار میں پھل، تازہ سبزیاں، خاص طور پر سبز پتے دار سبزیاں جیسے پالک وغیرہ استعمال کرتے ہیں، ان کی یادداشت اور ان کی ذہنی صلاحیتیں پھل اور سبزیاں استعمال نہ کرنے والے لوگوں کے مقابلے میں بہت بہتر ہوتی ہیں۔ چنانچہ آپ اپنی خوراک میں پھل اور سبز پتے دار سبزیاں زیادہ استعمال کریں۔ اور اس میں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ کدو کے بیج دماغی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے انتہائی مفید پائے گئے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ان بیجوں میں اینٹی آکسیڈنٹس، زنک یا جست، میگنیسیم، کاپر یا تانبا اور آئرن یا لوہا کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے۔ ان بیجوں کو کھانا آپ کی علمی صلاحیتوں میں نکھار لاتا ہے، آپ کی یادداشت کو تیز کرتا ہے، بعض حالات میں دماغ پر چھا جانے والی دھند کو دور کرتا ہے اور آپ کے اعصابی ریشوں کو تقویت پہنچاتا ہے۔ برسبیل تذکرہ یہ بات بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ روایات کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کدو بہت شوق سے تناول فرماتے تھے۔ سو جناب، اگر آپ ذہنی طور پر چست اور چاق و چوبند رہنا چاہتے ہیں تو پھر اپنی خوراک کی طرف توجہ دیں۔ اپنی خوراک میں بیریز جیسے بلو بیریز یا اسٹرابیریز شامل کریں، انڈے شامل کریں، مچھلی کا تیل، سبز ہری پتے دار سبزیاں، پھل، خشک میوہ جات جیسے اخروٹ، کدو کے بیج، ہلدی، گندم، جو اور اس طرح کے دوسرے اناج کو شامل کریں۔ ان کو اپنی خوراک کا باقاعدہ حصہ بنائیں۔ اور پرہیز کس کس چیز سے کریں؟ پروسیسڈ فوڈ، ریفائنڈ نشاستہ، سافٹ ڈرنکس اور بہت زیادہ میٹھے سے پرہیز کریں۔ اور اب آ جائیے جناب زندگی کے روزمرہ اعمال اور افعال کی طرف۔ اس میں سب سے پہلی بات، باقاعدہ ورزش کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ یہ ہر عمر کے لوگوں کی ذہنی صلاحیتیں بہتر کرتی ہے۔ سائنسدانوں کے مشاہدے کے مطابق روزانہ کم از کم صرف 15 منٹ کی ورزش انسان کی ذہنی صلاحیتوں میں خاطر خواہ بہتری کا سبب بنتی ہے۔ اسی طرح رات کی ایک اچھی اور پرسکون نیند آپ کی یادداشت، خاص طور پر آپ کی شارٹ ٹرم میموری، مختصر عرصے کی جو یادداشت ہوتی ہے، اس کو جلا بخشتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ نے کبھی خود بھی یہ بات نوٹ کی ہو کہ جس امتحان سے پہلے آپ رات کو ایک اچھی پرسکون نیند لے لیتے ہیں، اس امتحان میں آپ کی کارکردگی بہت بہتر ہوتی ہے۔ اپنے دماغ کی تربیت کریں، پہیلیاں بوجھیں، معمے حل کریں، ایسے کھیل کھیلیں جن میں آپ کو اپنی دماغی صلاحیتیں استعمال کرنے کی ضرورت پڑے۔ اپنے آپ کو ذہنی طور پر چست رکھیں، حاضر دماغ رکھیں اور مشق کریں۔ معلومات کو محض یاد رکھنے اور رٹنے کی بجائے انہیں سمجھنے اور ان کو استعمال کرنے کی طرف توجہ دیں۔ ان ورزشوں کے حوالے سے یہ بات بھی خاص طور پر قابل ذکر ہے کہ معلومات کو یاد رکھنے کے لیے لکھ لینا یا بار بار دہرانے کا عمل بھی انہی ورزشوں کی ایک قسم ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پرانے وقتوں میں کسی بات کو یاد رکھنے کے لیے رومال یا کسی کپڑے میں گرہ لگا دی جاتی تھی۔ یہ بھی ایسی ایک ورزش تھی۔ تاہم آج کے دور میں اس کی بجائے معلومات کو کاغذ پر نقش کر لیا جاتا ہے یا انہیں بول کر ریکارڈ کر لیا جاتا ہے۔ اسی طرح جناب نشہ آور مرکبات اور ایسی ہی دیگر نقصان دہ چیزوں سے بھی مکمل اجتناب کریں۔ سائنسدانوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر آپ اپنی ذہنی اور دماغی صلاحیتیں بہتر رکھنا چاہتے ہیں تو پھر اپنے وزن کو قابو میں رکھیں، اسے خاص حد میں رکھیں، اور آخری لیکن سب سے بڑی بات، مراقبہ کریں یا ایسی عبادات کریں جو آپ کا رشتہ آپ کے خالق، آپ کے مالک سے جوڑ دیں۔ نماز پڑھیں، مثال کے طور پر اطمینان سے آرام سے رکوع و سجود کریں، سجدوں کو طویل کر دیں۔ یاد رہے کہ عمر کے ساتھ ساتھ ہمارے دماغ میں نیورونز پر مشتمل گرے میٹر میں کمی واقع ہوتی جاتی ہے اور یوں ہماری دماغی صلاحیتیں، ہماری یادداشت کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ لیکن
آپ کو اپنی دماغی صلاحیتیں اگر برقرار رکھنی ہیں، اپنی یادداشت کو برقرار رکھنا ہے، تو پھر نہ صرف آپ کو اپنے اس گرے میٹر کو برقرار رکھنا ہے بلکہ آپ کو اسے بڑھانا بھی ہے، اور آپ ایسا کر سکتے ہیں۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ مراقبہ اور اس سے ملتی جلتی عبادات اس مقصد کے لیے اکسیر کی حیثیت رکھتی ہیں۔ تو جناب عبادت کریں، سکون اور اطمینان سے کریں، اس سے آپ کی سٹریس کم ہوتی ہے، آپ کا جذباتی تناؤ کم ہوتا ہے، آپ کا درد کم ہوتا ہے، آپ کے فشار خون یعنی آپ کے بلڈ پریشر میں کمی واقع ہوتی ہے، آپ کے نیورونز کی تعداد بڑھتی ہے، اور جیسے جیسے آپ کے نیورونز کی تعداد بڑھتی ہے آپ کے گرے میٹر میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں آپ کی یادداشت اور آپ کی ذہنی صلاحیتوں میں بہتری آتی چلی جاتی ہے۔ سائنسدانوں نے اپنے تحقیقاتی کاموں میں اس بات کا مشاہدہ کیا ہے کہ مراقبہ اور اس جیسی عبادات کرنے والے اور اپنے خالق اور مالک سے لو لگانے والے ہر عمر کے لوگوں کی یادداشت اور ان کی ذہنی صلاحیتیں دوسرے لوگوں کی نسبت بہتر ہوتی ہیں۔ اور جناب اگر خدا نہ خواستہ کسی مرض یا کسی حادثے کے سبب کسی انسان کے دماغی خلیے تباہ ہو جائیں تو ان کے لیے بھی ایک امید کی کرن پیدا ہو رہی ہے، اور یہ ہے ایک جدید ٹیکنالوجی جسے ہم کہتے ہیں سٹیم سیل ٹیکنالوجی۔ تجربات سے ثابت ہو رہا ہے کہ اس ٹیکنالوجی کے استعمال سے نہ صرف دماغ کے متاثرہ حصوں کی مرمت کی جا سکتی ہے بلکہ ایسے حصوں کو نئے سرے سے بنایا اور پیدا بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک ایسی امید افزا ٹیکنالوجی ہے کہ جس کے ذریعے مستقبل میں ذہنی طور پر معذور افراد کو ذہنی طور پر فعال اور کارآمد بنانے کی امید کی جا رہی ہے۔ جناب امید ہے ہمارے 8 سے 80 کے دوست ہماری تجاویز، ہمارے مشوروں پر عمل کر کے اپنی یادداشت، اپنی ذہنی صلاحیتوں میں نکھار لائیں گے، اور ان اعلیٰ صلاحیتوں کے سبب جب بھی وہ شاندار کامیابیاں حاصل کریں گے ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے۔ اور یہ یاد دہانی تو حسب معمول ہم آپ کو کرائے دیتے ہیں کہ جناب اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے، گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیے، اور اس چینل اور اس چینل کی ویڈیوز کے لنکس کو اپنے دوستوں سے شیئر کرنا مت بھولیے۔ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے۔ علم وہ دولت ہے جو تقسیم کرنے سے کم نہیں ہوتی۔ فیض الحسن نسیم کو آئندہ ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے موضوع، ایک نئی گفتگو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔